अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल फरवा खालिद नॉवेल्स। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। मैं हाजिर हुई हूँ नॉवल लव ऑफ द बीस्ट अज़ कलम फरवा खालिद किस्त नंबर 16 के साथ। नावल शुरू करने से पहले मेरे चैनल को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें और शेयर करना ना भूलें। तो शुरू करते हैं नावल की किस्त नंबर 16। वो जल्दी से उठी थी और मिरर के सामने जा खड़ी हुई थी। मिरर में नज़र आता अपना हुलिया और दूधिया कंधे पर इस शख्स की दीवानगी का सबूत देख हिजना के चेहरे पर एक दिलफरेब मुस्कुराहट बिखर थी। ये सब कोई वहम नहीं था बल्कि वाकई हकीकत थी। इसका शौहर जिंदा था। हिजना खुशी से झूम उठी थी। इसके बेरंग और बेरौनक चेहरे पर बहार की दिलफरेबी आन ठहरी थी। इसे देखकर ऐसा लग रहा था जैसे हफ्ते कलीम की दौलत मिल गई हो। हिजना की तड़प और बेकरारी अब कई गुना बढ़ गई थी। वो अब जल्द अज जल्द वापस शख्स की कैद में जाना चाहती थी, मगर वो बेरहम शख्स जाने कब तक इसे ऐसे ही खुद से दूर रखकर सजा देता रहता। वो इस शख्स की हर सज़ा बर्दाश्त करने को तैयार थी, मगर इसके पास जाकर इसके लिए अब एक दिन मजीद इस शख्स के बगैर गुजारना मुमकिन नहीं था। सरदार हाशिम खान इसके लिए अब इसका महबूब तरीन इंसान बन चुका था, जिसके बगैर रह पाना नामुमकिन था। मगर वो ज़िद्दी और वहशी इंसान इतनी आसानी से भला कैसे इसे माफ़ कर देता। इसे अब कुछ ऐसा करना था कि सरदार हाशिम खान खुद इसे यहाँ से आकर ले जाए। इजना कमरे में चक्कर काटती मुसलसल सोचे जा रही थी जब एक ख्याल से इसकी आंखें चमकी थीं। आज रात रहमत मंजिल वाले से इस्तेमाल करते आ रहे थे। आज वो भी तो इनका सहारा लेकर अपने शोहर तक पहुंचने की कोशिश कर सकती थी। इज़ना ने सोच लिया था अब इसने क्या करना है। इसकी इस हरकत के बाद सरदार हाशिम खान का गुस्सा 7वें आसमान पर पहुंचने वाला था, लेकिन वो उसे यहाँ से तो हर हाल में ले जाएगा, इस बात का इज़ना को पूरा यकीन था। इज़ना ने रुबीना बेगम के रूम में जाकर उनके सामने आलियान से शादी पर रजामंदी दे दी थी, मगर इसने ये शर्त रखी थी कि वो ये शादी आज की आज ही करना चाहती थी। अगर इन सबको इसका ये फ़ैसला मंजूर था तो ठीक, वरना इसके बाद इस शादी के लिए इसका इनकार ही था। इज़ना की बात सुनकर पूरी रहमत मंजिल में हिलचल मच गई थी। वो सब लोग इसके कहे के मुताबिक आज ही के दिन इन दोनों का निकाह करने के लिए रजामंद हो गए थे। इज़ना भी यहीं पर रुकी नहीं थी। इसने रूम में आकर नसीमा बेगम को अपनी शादी के हवाले से बताते इन्हें इसमें शिरकत करने की खास हिदायत की थी। इसकी बात सुनकर नसीमा बेगम को एकदम चुप हो जाना वो बहुत अच्छे से नोट कर चुकी थी। वो जानती थी कि नसीमा बेगम जरदाद के ज़िंदा होने के बारे में सब जानती थी और अब आराम से ये बात जरदाद हाशिम खान तक भी पहुंच जानी थी। इज़ना इस बात से अनजान थी कि इसकी हिफाजत की खातिर रहमत मंजिल के अंदर और बाहर पहले ही लोग मौजूद थे, जिनकी मौजूदगी के बारे में रहमत मंजिल के लोगों को तक को खबर नहीं थी। इज़ना तक अरूसी जोड़ा पहुंचा दिया गया था। आज वो पूरे दिल से अपने संहार करना चाहती थी अपने शोहर के लिए, जो इससे शदीद नाराज़ था, और आज तो इसके हाथों वैसे ही इसकी शामत आने वाली थी। इज़ना जरदाद का गुस्से से लाल चेहरा दे याद करती मुस्कुरा रही थी। अब तो इसे अपने महबूब की हर अदा दीवाना कर रही थी। रहमत मंजिल में इज़ना और आलियान की शादी के तमाम अरेंजमेंट्स हो चुके थे। इतने कम वक्त में वो लोग ख़ानदान के करीबी लोगों को ही मदऊ कर पाए थे। इज़ना ने दोनों हाथों पर मेहंदी लगवाई थी। जब सब लोगों के से नज़र बचाकर दोनों हथेलियों के सेंटर में इसने जरदाद का नाम लिखा था। इसकी खुशी का कोई ठिकाना ही नहीं था। अभी कुछ देर बाद वो सितमगर को देखने वाली थी, जिसकी जुदाई में वो पिछले 2 महीने तड़पी थी। आज इस शख्स को देख इसकी अजियत का मुदावा होने वाला था। इज़ना को नीचे ले जाया गया था। वो एक तरफ सोफे पर बैठी थी, जबकि दरमियान में अरूसी दुपट्टे और फूलों की लड़ियों का पर्दा लगाया गया था, जिसकी दूसरी जानिब आलियान और बाकी मर्द बैठे थे। इज़ना के चेहरे पर पूरी तरह घूंघट डाला गया था। वो अपना ये हसीन रूप सिर्फ और सिर्फ सरदार हाशिम खान को दिखाना चाहती थी। कुछ ही देर बाद मौलवी साहब ने वहाँ आते ही निकाह की रस्म शुरू करने की इजाज़त मांगी थी, मगर इससे पहले कि वो आगाज़ करते बाहर गोलियों की होती बरसात ने जहाँ रहमत मंजिल में मौजूद तमाम लोगों को खौफज़दा कर दिया था, वहीं इज़ना के चेहरे पर आसूदगी भरी मुस्कुराहट बिखर गई थी। इसने निगाहें उठाकर ऊपर देखा था, जहाँ अब सामने ही एंट्रेंस से अपने दुश्मन जहाँ अपनी मखसूस चाल चलता अंदर दाखिल हो रहा था। इसका चेहरा नकाब से ढका हुआ था, जबकि दोनों हाथों में गन्स थामे वो दोनों जानिब फायर करता आगे बढ़ रहा था। रहमत मंजिल वाले भी इसे पहचान चुके थे। उन्होंने आज तक जरदाद के साथ जो भी गलत किया था वो सब याद करते उन्होंने कलमा पढ़ लिया था। जरदाद के तेवर बता रहे थे कि वो उनमें से किसी को भी बख्शने का इरादा नहीं रखता था। इन सब लोगों में एक इज़ना ही थी जो सुकून से बैठी ये सब कुछ देख रही थी। सरदार हाशिम खान के गज़बनाक तेवर देख खौफज़दा भी वो ही थी, मगर इसे आज जरदाद की दी जाने वाली हर सज़ा दिलो जान से कबूल थी। वो तो बस वारफतगी और दीवानगी भरी निगाहों से इसे जिंदा सलामत अपने सामने खड़े देख रही थी, जो इस्लाम में इसे पूरी तरह इग्नोर किए हुए था। मेरी बीवी से निकाह करने की हिम्मत भी कैसी की तुमने? जरदाद ने पहला फायर आलियान पर किया था, जबकि इसका अगला शिकार अकमल यूसुफजई थे, जो इसके सबसे बड़े मुजरिम थे। आइंदा अपनी ताकत का गलत इस्तेमाल करने और किसी बेगुनाह को सज़ा दिलवाने से पहले तुम और तुम्हारा ख़ानदान 1000 बार सोचेगा। जरदाद ने अकमल यूसुफजई की टांग पर निशाना बांधा था, और ये मेरी बीवी का इस्तेमाल करने। इससे पहले कि अकमल यूसुफजई पर दूसरी गोली चलाता, इज़ना इसके करीब आती नफ़ी में सर हिलाते इसे रोक गई थी। इन लोगों ने चाहे इसकी ज़िंदगी का तमाशा बनाकर इसे अपने मकसद के लिए इस्तेमाल किया था, मगर वो इनकी तरह खुद गर्ज और बेरहम अब भी नहीं बन पाई थी।
زرداد نے اپنی سرد پتھریلی نگاہوں سے ازنا کی جانب دیکھا تھا اور اگلے ہی لمحے گن نیچے کرتا اس کی کلائی اپنی آہنی گرفت میں دبوچے اسے لیے وہاں سے نکل گیا تھا، جبکہ وہاں بیٹھ کھڑا ہر شخص بالکل حیرت و بے یقینی کیفیت میں یہ سب دیکھ رہا تھا۔ زرداد ہاشم خان زندہ تھا؟ یہ کوئی چھوٹی خبر نہیں تھی۔ زرداد نے ازنا کو لا کر گاڑی میں پٹکا تھا اور خود فرنٹ سیٹ پر بیٹھتا گاڑی فل سپیڈ میں دوڑانے لگا تھا۔ ازنا نے کن اکھیوں سے اس کا غصے سے لال پڑتا چہرہ دیکھا تھا۔ وہ بہت مشکل سے اپنی مسکراہٹ پر قابو پائے ہوئے تھا۔ آج تک ہمیشہ یہ شخص چالیں چل کر لوگوں کو گھما کر رکھ دیتا تھا، مگر آج اپنی ہی بیوی کے ہاتھوں بے وقوف بنا تھا۔ ازنا مر کر بھی اس نکاح پر رضامند نہ ہوتی، لیکن زرداد کے زندہ ہونے والی خبر سن کر زرداد کو اپنے سامنے لانے کا اس کے پاس صرف یہی ایک طریقہ تھا، اور ہوا بھی وہی تھا۔ ازنا کی خوشی اس کے ہر انداز سے جھلک رہی تھی، مگر اندر کے اندر زرداد کے خوف سے دھڑکنوں کی الگ جنگ چھڑ چکی تھی۔ ابھی تو اس شخص کا غصہ برداشت کرنا تھا جس کے لیے وہ دل و جان سے پیار تھی۔ زرداد ازنا کو لیے سیدھے اپنے بیڈ روم میں آیا تھا۔ اسے بیڈ پر دھکیلتے اس نے واپس پلٹ کر دروازہ لاک کرتے ایک سیکنڈ کے لیے خود کو کمپوز کیا تھا۔ وہ بہت غصے میں تھا۔ وہ بنا ازنا سے کوئی بات کیے وہاں سے ایک جانب بنے ریک سے شراب کی بوتل اٹھاتے ہونٹوں سے لگا گیا تھا۔ زرداد ازنا کو آج پھر اپنے سامنے یوں شراب کو ہونٹوں سے لگاتے دیکھ ازنا بے چین ہوئی تھی۔ وہ اس شخص کی زندگی کے ساتھ ساتھ آخرت بھی سنوارنا چاہتی تھی، مگر ہر بار اسی کی وجہ سے زرداد ہاشم خان کو بہت گہری چوٹ پہنچ جاتی تھی۔ اسے گھونٹ گھونٹ وہ زہر اپنے اندر اتارتے دیکھ ازنا برداشت نہیں کر پائی تھی۔ وہ آگے بڑھی تھی، اسے وہ شراب کی بوتل چھیننے کی کوشش کرنے لگی تھی، جب زرداد اس کی چوڑیوں سے بھری کلائی کو دبوچ کر اسے دیوار کی جانب پھینکتا اس کے جبڑے کو اپنی آہنی گرفت میں لے گیا تھا۔ ازنا کا گھونگھٹ تو نہ جانے کب سے نیچے گر چکا تھا، جبکہ اس کا ہوشربا دل نشین سراپے پر نظر پڑتے ایک ہی پل کے لیے زرداد ہاشم خان کا دل بے قابو ہوا تھا۔ یہ لڑکی، اس کی محبت، اس کا جنون تھی جس نے اسے پوری دنیا سے لڑ کر حاصل کیا تھا، جس کے لیے وہ کچھ بھی کر سکتا تھا، جس کی خاطر اس نے اپنے لیے زندگی بھی کوئی اہمیت نہیں رکھی تھی۔ اسے پورا 1 مہینہ لگا تھا واپس سے ریکور ہونے میں۔ اس نے ہوش میں آتے جان بوجھ کر ہر طرف اپنے مرنے کی خبر پھیلا دی تھی۔ وہ اپنے دشمنوں کو بڑا بے فکر کرنا چاہتا تھا اور اپنی بیوی کو اس کی غلطی کی سزا دینے کے ساتھ ساتھ اسے گھر والوں کا اصل چہرہ بھی دکھانا چاہتا تھا، جس میں وہ پوری طرح سے کامیاب رہا تھا۔ مگر ازنا سے دوری برداشت کرنا اس کے لیے بھی کسی عذاب سے کم نہیں تھی۔ وہ پل پر مر رہا تھا اس لڑکی کی قربت پانے کے لیے، اسے بتانے کے لیے کہ وہ کتنی ضروری ہو گئی تھی اس کے لیے، جس کے قریب ہونے سے اسے ایک سکون بھرا سرور ملتا تھا۔ اس لمحے بھی اسے ازنا یوسف زئی کی دلفریب مہک سے اپنے اعصاب کو محفوظ رکھنے کے لیے اس نے شراب کا سہارا لیا تھا، جو بات ازنا کو سخت ناگوار گزری تھی۔ زرداد، جو اس کے حسین اور روپ میں پل بھر کے لیے کھو سا گیا تھا، اگلے ہی لمحے اس لڑکی کی تمام بے وفائیاں یاد کرتے اس نے خود کو پتھر کیا تھا۔ یہ لڑکی اب تک اسے جتنا دھوکہ اور بے وفائی دے چکی تھی، اگر یہ اس کی محبت نہ ہوتی تو اب تک وہ اسے سزا سنا چکا ہوتا، لیکن ازنا کو صرف خود سے دور رہنے کی سزا دی تھی، جو سزا ازنا کے ساتھ ساتھ اس نے خود بھی برداشت کی تھی۔ پلیز اسے مت پئیں۔ اس کے غضبناک تاثرات دیکھ ازنا کا خون خشک ہوا تھا۔ اس کے ہونٹ بمشکل ہلے تھے۔ بہت شوق ہے مجھ سے جان چھڑوا کر کسی اور سے شادی کرنے کا؟ اتنی نفرت کیوں کرتی ہو مجھ سے؟ جنہوں نے تمہارے ساتھ اتنا غلط کیا ان کے لیے تمہارے دل میں ابھی بھی نرم گوشہ ہے، اور میں اتنی کٹھور کیوں ہوں تم میرے معاملے میں؟ زرداد اس کا جبڑا اپنے آہنی گرفت میں دبوچے اس کی سانسوں کی مہک کو محسوس کرتا وہ اسے غصے سے دھاڑا تھا۔ اس کے ہر انداز سے اس کا بے پناہ غصہ اور ناراضگی چھلک رہی تھی۔ ازنا کو اس شخص کو منانا بہت مشکل لگا تھا۔ میں نفرت نہیں کرتی آپ سے، اس نے اس کے غصے سے آگے منائی تھی، اس لیے مجھے مروانے کے لیے وہاں بلایا تھا۔ زرداد کے گہرے طنز اور آنکھوں میں ہلکورے لیتی بے اعتباری ازنا کا دل کاٹ کر رکھ گئی تھی۔ نہیں، ازنا نے اپنی آنکھوں سے بہتے آنسوؤں کے ساتھ فوراً نفی میں سر ہلایا تھا، جس کے جواب میں زرداد اسے سستانہ مسکراہٹ سے نوازتا اس کے پاس سے ہٹ گیا تھا۔ ازنا زرداد کو منانے یا اپنی محبت کا یقین دلانے کے لیے نہ جانے کیا کیا سوچ کر آئی تھی، مگر یہاں اس شخص کے سامنے آتے سے سب کچھ بھول چکی تھی۔ ناول جاری ہے۔